वेलकम बैक टू द प्रोग्राम इन कॉन्वर्सेशन विद यूसुफ मलिक गबूर। हमारे साथ इम्तियाज शेख साहब बैठे हैं। हम इनसे कुछ ब्यूरोक्रेसी के बारे में बात कर रहे थे, अब इनसे पूछते हैं कि जब ये सियासत में आए तो इन्होंने मैदान को कैसा पाया। शेख साहब, आपने अपनी बताई ब्यूरोक्रेटिक लाइफ की कुछ झलकियाँ, कुछ जाम साहब की दौर की, फिर आपने खुद डिसाइड क्यों किया सियासत में आने का? एक तो जी मेरा टेम्परामेंट था, जिस तरह मैंने पहले अर्ज़ किया आपको कि थोड़ा पब्लिक ओरिएंटेड था, अवामी स्टाइल था। नौकरी तो, बहुत कर लिया आपने, बोला आपने ज़रा शाही भी बन जाओ। नहीं, लेकिन मतलब नौकरी भी मतलब पाकिस्तान में शाही होती है। सेक्रेटरी आप हों, डिप्टी कमिश्नर हों, कमिश्नर हों, चीफ सेक्रेटरी हों, तो, वाली बात। हाँ नहीं, मेरा मतलब है कि आपको पोजिशन और आपकी इस तरह की सूरत होती है कि आप इम्पोर्टेंट आदमी होते हैं। यू फील इम्पोर्टेंट। जी हाँ, यू फील इम्पोर्टेंट। तो क्या इसमें खिदमत का जज्बा नहीं होता? होता है, बिल्कुल होता है। आदमी इम्पोर्टेंट तो उससे भी फील करेगा ना कि जब कह गया मैं हूँ, बाकी सब मेरे नीचे हैं। और अगर जब आपके अंदर कोई खिदमत का मौका हो और आपको फीलिंग होगी, देन यू डोंट फील इम्पोर्टेंट, यू फील द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑन योर हेड कि यार मेरे पे कितनी बोझ आ गया, ऐसा सोचता है कोई? बिल्कुल सोचते हैं, लोग सोचते हैं। मैं तो बिल्कुल सोचता था। और मैं जिस तरह मैंने कहा कि मेरा अवामी स्टाइल था, मकसद ये था कि मैं बाहर जाके बैठ जाता था, कॉरिडोर में मैं जाके बाहर कमेटी रूम में बैठ जाता था। एक तरफ पूरे अपने सेक्शन ऑफिसर्स और डिप्टी सेक्रेटरीज को बिठाता था, दूसरी तरफ पब्लिक के लोग होते थे। उस वक्त लिया, उस वक्त किसी के हवाले किया, उसको डेट दी, दो दिन के बाद अपना ऑर्डर ले जाना, जो भी उनका मसला होता था। तो मैंने कहा खिदमत का जज्बा तो ज़रूर था ना, मतलब ऐसी बगैर खिदमत के तो नहीं हो सकता। लेकिन सब करें जिस तरह, लेकिन अब इस तरह ज़्यादा मेजॉरिटी नहीं करती। तो मैं मतलब उसी जज्बे के तहत लोगों ने मुझे मशवरा भी दिया, मेरा माइंड सेट भी बना, मैंने रिज़ाइन किया जी। मैं सेक्रेटरी हेल्थ था गवर्नमेंट ऑफ सिंध का, और आज मैं चीफ सेक्रेटरी भी हो सकता था इधर आज, क्योंकि मेरे जितने भी हैं मेरे आगे पीछे वाले लोग अब इस वक्त फेडरल सेक्रेटरी या चीफ सेक्रेटरीज के लेवल पे हैं। लेकिन मैंने इस्तीफ़ा दिया और फिर मैं पॉलिटिक्स में आया। पॉलिटिक्स इज़ अ ब्लाइंड फील्ड, पता नहीं कल क्या हो, जीतें हारें, जुआ जुआ है और जालिम और बेरहम फील्ड है बेसिकली। ब्यूरोक्रेसी से ज़्यादा? जी हाँ, ब्यूरोक्रेसी। फिर भी एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं लोग, मतलब इस तरह नहीं। यहाँ हर आदमी का सेल्फ इंटरेस्ट होता है अपना, वो खुद करना चाहता है, मतलब किसी और को आगे बढ़ने से रोकने के लिए 50 चीज़ें भी कर लेता है, और मुनाफ़की वाली सिलसिला ज़्यादा है इसमें। तो उस हवाले से मुश्किल फील्ड है। मैंने मुश्किल फील्ड ऑप्ट की सिर्फ खिदमत के हवाले से, कि यहाँ स्कोप ज़्यादा है, यहाँ यू आर डिसीजन मेकर, आप करते हैं, फैसला करने की ताकत होती है, ब्यूरोक्रेसी आपके अंडर में होती है, आप उसको साथ लेके चलते हैं। और मुझे एक एडेड एडवांटेज भी है कि मैं ब्यूरोक्रेसी को भी जानता हूँ बहुत इन एंड आउट, उनसे काम लेने का तरीका भी आता है और उनको उनसे ताल्लुक़ रखने का तरीका भी आता है। तो मैं समझता हूँ कि जहाँ जहाँ जिस डिपार्टमेंट में मैं गया, चाहे वो पॉपुलेशन वेलफेयर हो, चाहे वो रेवेन्यू हो, चाहे मैं टूरिज्म का मिनिस्टर था, तो ये चीज़ें मेरे लिए आसानी के साथ चीज़ें हो जाती हैं और ब्यूरोक्रेसी मुझसे कोऑपरेट करती है। आपने इलेक्शन लड़ा होगा ना? जी हाँ, इलेक्शन। जी हाँ, मिनिस्टर तो बाद में बनता है। इलेक्शन जी, मैं MPA था जी। दो साल आपने इज्जत के गुजारे होंगे? दो सालों से गुजारे। उसके बाद आपने इलेक्शन लड़ा? इलेक्शन लड़ा। वो सबसे मुश्किल तरीन काम है जी, वोट लेना। हाँ। वोट लेना सबसे। एक ब्यूरोक्रेट और सेक्रेटरी लेवल का आदमी और अब एक चपरासी लेवल के आदमी के पास जा रहा है और कह रहा है कि यार मुझे वोट दो, वोट दो, कैसा सफल था ये? देखिए जी, मैं ऑनेस्ट बताऊंगा, मेरे लिए इतना ज्यादा प्रॉब्लम नहीं था। नॉर्मली आपकी बिल्कुल 100% सही बात है, जब ब्यूरोक्रेट और सीनियर ब्यूरोक्रेट बन जाए तो उसके लिए झुकना, किसी के पास जाना, वो भी चपरासी लेवल के आदमी। तो हम तो जाके जमीन पे बैठ जाते थे जी, लोगों के साथ मिलजुल के उनके साथ खाना खाना। ब्यूरोक्रेसी में भी जमीन पे बैठा? हाँ, बिल्कुल बैठता था। अच्छा। मैं डिप्टी कमिश्नर था, मैं बहुत पॉपुलर डिप्टी कमिश्नर था, लाड़काना में रहा, सांगड़ में रहा, वहाँ के लोग गवाही देंगे कि मतलब मैं, मुझे सुनकर बड़ी खुशी हो रही है, मतलब अवामी स्टाइल था मेरा शुरू से ही डिप्टी कमिश्नरी में, असिस्टेंट कमिश्नरी में। और दूसरा मतलब मैं ये समझता हूँ कि जितनी आप इज्जत देंगे आपको अल्लाह उतनी इज्जत देगा, लोग उतना रिस्पॉन्ड करते हैं। और अगर आदमी ये सोच रहे कि अल्टीमेटली ये सफ़र तो बड़ा मुख्तसर है, इसके बाद सोना तो वही, बस फिर सोचें लोग इस मट्टी के नीचे जाके। और मैं एक बार बताऊँ आपको, लोग अभी भी बहुत से हैं जो पॉजिटिव माइंड में, ब्यूरोक्रेसी में बड़ी चेंज है अभी, काफ़ी लोग अभी मुझे ब्यूरोक्रेसी से कोई चेंज माइंड सेट के साथ आते हैं। मैं इसलिए वो कंपैरिजन पॉलिटिक्स में भी हैं ऐसे लोग, माइंड सेट दूसरा होता है। जी हाँ, पॉलिटिक्स में भी लोग आते हैं जो कि जब पोजीशन आ जाती है, पावर आ जाता है तो चेंज हो जाते हैं, बिल्कुल फिरौन बन जाते हैं। जी हाँ, ऐसे लोग। आप इलेक्शन लड़े? जी हाँ। कामयाब हुए? जी हाँ। फिर आप वजीर बने? जी हाँ। कौन सा चीफ मिनिस्टर आपका? मेरे साथ दो चीफ मिनिस्टर थे, एक जी पहले तो मेहर साहब था शुरू में, अली मोहम्मद मेहर साहब थे,
پھر ارباب غلام رحیم تھا. جب ارباب غلام رحیم تھے آپ ان کی جب کیبنٹ میں تھے تو یو ار ریپرزینٹنگ وچ پارٹی؟ پاکستان مسلم لیگ تھے, کاف لیگ جو تھا. آپ کاف لیگ کو ریپرزینٹ؟ میں جنرل سیکرٹری تھا اس کا سندھ کا. جی, اور ارباب پریزیڈنٹ تھا. جی ہاں, وہ ایک طے ہوا تھی پالیسی جس میں چیف منسٹروں کو صدر ہونا تھا اور جنرل سیکرٹری کوئی اور انہیں بندے رکھنے تھے. تو مجھے سلیکٹ کیا گیا تھا پارٹی کے حوالے سے جنرل سیکرٹری. وہ ایز اے چیف منسٹر تھا پنجاب میں, پرویز الہی صاحب تھے. اور جس طرح یہ ایس ڈی اے کا دور ہے, ایس ڈی اے کے بعد کا. جی, ایس ڈی اے کے بعد. ایس ڈی اے شروع میں بنائی ہم نے, اور اس بعد میں ہم نے مرجر کیا پاکستان مسلم لیگ کے ساتھ. اچھا, یہ وہ دور ہے. جی, پھر کیا ہوا؟ بڑے ہم نے قصے سنے تھے جناب, آپ کے کیٹ اینڈ ماؤس گیم شروع ہو گئی بٹوین یو اینڈ ارباب رحیم. میں بھاگ رہے تھے, وہ چھپ رہے تھے, وہ ڈھونڈ رہے تھے آپ کو, کیا چکر تھے؟ ریڈ ہو رہے تھے؟ جی ہاں, مطلب جس طرح میں نے کہا نا پولیٹیکل وکٹمائزیشن, تو وہ ایک بدترین مثال سندھ کی پولیٹکس میں گنوائی جا سکتی ہے. میرے پہ اس نے 12 کیسز کیے جس میں مرڈر, کڈنیپنگ اور موبائل فون کی چوری تک کا کیس تھا, اور زمینوں کے کیس, اس کے کیس, مطلب 12 یا 13 کیسز تھے جو میرے مختلف کورٹس میں ایک ساتھ اس نے انیشیٹ کروائے. اور راکٹ لانچر کا, کلیشن کوفز کا, مطلب جو بھی اس کے ذہن میں آیا. لیکن اللہ کی مہربانی سے جی, مجھے اللہ نے ہمت دی اور دوستوں نے ساتھ دیا, میں نے اس کا ڈٹ کے مقابلہ کیا. میں یہیں رہا, پاکستان میں رہا, کہیں باہر نہیں گیا, کراچی میں تھا. یہ اس دوران آپ منسٹر بھی تھے؟ نہیں, منسٹر پھر تو میں اتر گیا نا, پھر میں نے استعفیٰ دے دیا تھا, چھوڑ دیا تھا. ٹھیک ہے جی, تو اس کے بعد پھر چیزیں ہماری چلتی رہیں اور کیسز چلتے رہے. ہم نے اس کو فیس کیا, پولیٹیکلی فیس کیا, اور ہر لیول پہ فیس کیا. پھر اللہ نے ہمیں کامیاب کیا, میں تمام کیسز سے باعزت بری ہوا, لیگلی کورٹ سے بری ہوا, اور کمپیٹنٹ کورٹ سے بری ہوا. جو بھی کمپیٹنٹ کورٹ تھی, کوئی کیس وڈرا نہیں کروایا ہم نے. زمینوں کا کیس ہو, چاہے کلیشن کوف کا کیس ہو, چاہے مرڈر کیس ہو, آپ پہ این آر او کی مہربانی کوئی کوئی این آر او کی مہربانی نہیں ہوئی. تو ہم نے ان کو فیس کر کے, اور اللہ کی مہربانی, آپ دیکھیں کہ آج وہ کہاں ہیں. میں پھر بھی یہاں وزیر تھا, پچھلے ہفتے تک میں پھر بھی وزیر تھا یہاں. تو جی ہاں, وتھ دا اسٹیٹس آف منسٹر, میں ٹوریزم ڈپارٹمنٹ کا ہیڈ تھا. تو کہنے کا مقصد یہ کہ ہم نے بہت فیس کیا اس کو, اور پولیٹکس میں ایک گندی مثال, گھروں پہ ریڈ اور رشتے داروں پہ, دوستوں کو پوسٹنگ سے ہٹانا, مطلب ایک وکٹمائزیشن کا بینتیا سلسلہ جو میں پہلے ذکر کر چکا ہوں آپ سے, وہ ارباب نے کیا. لیکن وہ وقت گزر گیا, ہم نے فیس کیا, اور اللہ نے ہمت دی ہمیں, اور رخرو ہوئے ہم تمام چیزوں سے. اور تو جس بے عزت طریقے سے یہاں سے نکلا اور باپ, وہ بھی سب نے دیکھا. سندھ سیکرٹریٹ میں بھی سنا, اسمبلی میں جی, جو کچھ ان کے ساتھ. جی ہاں, سندھ اسمبلی میں جو لوگوں نے ان کو جوتا ہوتا مارا تھا, اور مطلب بےزتی کی تھی. چلیں جی, وہ ایک کلوز چیپٹر ہے, وہ اللہ نے ان کو دکھا دیا کہ لوگوں کی تذلیل کرنے سے. ابھی آپ کا کانٹیکٹ ہے؟ نہیں جی, میرا کوئی کانٹیکٹ, ایسے آدمی سے کانٹیکٹ رکھنا میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں, یہ تو اللہ کو پتا ہے. میں نہیں سمجھتا کہ اس کا کوئی چانس ہے, پہلے بھی تو اس کا قسمت تھی, اس کا چانس بن گیا تھا, لیکن میں نہیں سمجھتا. لیکن اب اچھا, یہاں چیف منسٹر آدمی مہربانیوں سے بنتے ہیں. وہ پارٹی کی ایفیلیشنز اگر ہو, اور پارٹی جیسا قائم علی شاہ اگر چیف منسٹر, تو آدمی انڈرسٹینڈ کر سکتا ہے کہ پیپلز پارٹی کی اکثریت ہے, میجر پارٹی ہے, اس کا نامنی ہے, تو وہ چیف منسٹر بن گیا. لیکن یہ جو گٹھ جوڑ سے بنتے ہیں عامرانہ دور کے اندر, یہ کیا سبب ہے؟ بس جی دیکھیں, پھر وہ پک اینڈ چوز ہوتی ہے. اسٹیبلشمنٹ اپنے لوگوں کو, یا جو مطلب اس وقت ان کو سوٹ کرتے ہیں, ان کو آگے لے آتی ہے, یا کوئی سفارش ان کا کام کر جاتی ہے, تو ان کو سلیکٹ کرتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ علی محمد مہر کا بھی اس طرح ہی سلیکشن تھی, اچانک ہی کسی کو نہیں پتا تھا. فار دا فرسٹ ٹائم وہ ایم پی اے بنے تھے اور چیف منسٹر بن گئے, اور باپ کا بھی ایسے ہی تھا. اور میرٹ پہ فیصلے نہیں ہوتے, اس وجہ سے یہاں گورننس کے پرابلم بھی ہیں, چیزوں کے مسئلے مسائل بھی ہیں, سالوں سے مطلب وہ ایڈ اپ ہوتے آ رہے ہیں. اور یہاں میرٹ پہ اگر سلیکشن ہو چیف منسٹرز کی, منسٹرز کی, تو میں سمجھتا ہوں کافی صورتحال بہتر رہے. اب آپ کیا دیکھ رہے ہیں, سندھ کی صورتحال کیسی لگ رہی ہے اب آپ کو, جب آپ گورنمنٹ سے, اب آپ منسٹر نہیں رہے؟ دیکھیں جی, میں منسٹر تھا اس وقت بھی ہم بات کرتے تھے, آج بھی بات کرتے ہیں. یہاں گورننس کا بہت سیریس پرابلم ہے, یہاں لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے, اور چیزیں جو ہیں یہاں مطلب گورننس کے حوالے سے اچھی نہیں ہیں, اور ان میں بہت بہتری کی ضرورت ہے. یہ ہم پہلے بھی کہہ چکے ہیں. لیکن آپ منسٹر تھے, آپ کیبنٹ میٹنگ میں کہتے تھے؟ بالکل کہا جی, ہم نے کہا ہے, ہم نے کہا ہے کئی دفعہ, کہا ہے میٹنگ میں, کہا ہے. اور ہم جو پراپر فورمز تھے, ہم نے ضرور ان سے بات کی ہے. کہ جو یہ کلیش آپ کو نظر آ رہا ہے کہ کوالیشن تو ہے ایم کیو ایم کی اور پیپلز پارٹی کی,
और छोटा भाई बड़े भाई के रिश्ते भी होते रहते हैं, फिर ऑल ऑफ अ सडन एक आउटबर्स्ट आती है और ताल्लुकात बिल्कुल संगीन हो जाते हैं। उसके बाद फिर डिप्लोमेसी एक्शन में आ जाती है और उसको डिफ्यूज करने की कोशिश करते हैं, पानी डालते हैं उसके ऊपर। ये क्या अंदर कोई आतिशफिशां पहाड़ जैसा कुछ फट रहा है और यकायक वो वोल्केनो वोल्केनिक इरप्शन आ जाती है? देखें जी, ये कोलिशन गवर्नमेंट है, कोलिशन बनाना आसान होता है, इसको चलाना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि हर पार्टी का अपना एक मैनिफेस्टो, अपना प्रोग्राम, अपना मिजाज होता है, तो सब मिलके बैठते हैं। तो जब तक अगर ज़हनी तौर पे आप कोलिशन नहीं कर सकते उस वक्त तक कामयाब तो नहीं होती, कामयाब कैसे हो सकते? तो ये भी अभी उसी का है कि रोज़ झगड़ा होता है किसी बात पर, हर महीने दो महीने के बाद। ये तो मैं क्रेडिट दूंगा इसमें प्रेजिडेंट ज़रदारी साहब को, जो कि मतलब इस चीज़ को चला रहे हैं और मतलब थोड़ा सा इसको डिफ्यूज करके सूरत हाल को उसको चला रहे हैं। लेकिन मैरिज ऑफ कन्वीनियंस है और तो कुछ नहीं है। चीज़ें मतलब जिस तरह कोलेशन में होना चाहिए कि प्रोग्राम के साथ चीज़ें चलें, उस हिसाब से तो नहीं। मुस्लिम लीग फंक्शनल की आशीर्वाद किसके साथ है? देखें, इस वक्त तो गवर्नमेंट में कोलेशन पार्टनर हैं और प्रेजिडेंट ज़रदारी के साथ हैं इस वक्त, लेकिन अपना मौकफ जो है। आपको ज़रदारी साहब के इकदाम भी बड़े अच्छे नहीं, मेरा मतलब है कि हम अपना मौकफ रखते रहते हैं चीज़ों का, जहाँ जहाँ हमें अपोज करना होता है हम अपोज करते हैं और जो प्रॉपर फोरम है। डू यू सी दिस गवर्नमेंट कंप्लीटिंग इट्स टेन्योर? देखें जी, इसका तो पता अल्लाह को है, लेकिन होना चाहिए। मैं इस बात का होना तो चाहिए, तो बहुत जरूरी है। फर्म बिलीवर हूँ कि टर्म पूरा करना चाहिए हर किसी को, लेकिन यहाँ पाकिस्तान की सूरत हाल ऐसी होती है कि आप लंबा कोई प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। लेकिन सवाल मैंने इसलिए पूछा कि जिस तरह अभी पंजाब के अंदर एक टसल फिर शुरू हो गई है, अब फिर उधर डिप्लोमेसी एट वर्क अगेन, वो अपनी जादू की छड़ी लेके पहुंच गए हैं अपना वजीर आजम साहब, इधर तो रहमान मलिक साहब जादू की छड़ी लेके आते हैं। लेकिन जनाब कमाल की जादू की छड़ी है इनकी, वो घुमाते हैं तो बात बन जाती है। वैसे उनका ये उनको क्रेडिट जाना चाहिए इस बात का कि ये भी एक आर्ट है कि लोगों को राज़ी करके फिर वापस नाराज़ लोगों को मिलाना, तो एक आर्ट ही है। और प्राइम मिनिस्टर भी वहाँ उनके साथ टच में है, पर ये हमेशा पॉलिटिकल पार्टीज़ में मुख्तलिफ़ लोगों के लिए मुख्तलिफ़ लोग रखे जाते हैं जो उनको कवर करें। ऑन अ पॉजिटिव नोट, ये तो एक सियासत की मेरे ख्याल में डेमोक्रेसी की ये खूबसूरती है कि जितने भी हालात बिगड़ जाते डायलॉग के ज़रिए दोबारा उसको आप मिलाते हैं कर सकते हैं, खासतौर पर इस दौर में हम ये देख रहे हैं। देखें जी, डेमोक्रेसी का यही मतलब सबसे ज़्यादा पॉजिटिव पॉइंट है कि इख्तलाफात तो अपने होंगे और ख़ास करके कोलिशन गवर्नमेंट में तो इख्तलाफात होते ही हैं, और उनको वापस टेबल टॉक्स के ज़रिए, टॉक्स के ज़रिए, बैठ के नेगोशिएशंस के ज़रिए उसको चीज़ों को चलाना ही एक आर्ट है, और अभी तक तो चल रहा है। लेट्स होप कि चले और अपना टाइम पूरा करें। इम्तियाज़ शेख साहब अपने आप को कैसा देख रहे हैं अब आने वाले दौर में? देखिए जी, मैं ये समझता हूँ कि इंशाल्लाह हम पॉलिटिकल फील्ड में हैं, पॉलिटिकल फील्ड में ज़ोर शोर से लोगों की खिदमत करेंगे। आपका इलाका? मेरा इलाका जी शिकारपुर है बेसिकली। आपने कुछ किया शिकारपुर? मैंने बहुत काम किया शिकारपुर में, और मैंने वहाँ एक ड्रेनेज का बहुत बड़ा मेगा प्रोजेक्ट वहाँ ले गया। वहाँ एक बहुत बड़ा तारीखी गार्डन है, उसको हमने शाही बाग जिसको कहते हैं उसको रिनोवेट किया। एशियन डेवलपमेंट बैंक का एक सफाई का एक प्रोजेक्ट था वो मैं लेकर गया। अब मैंने पायलट किया है वहाँ यूनिवर्सिटी कैंपस बनाने के लिए, और जिसमें शाह अब्दुल लतीफ़ यूनिवर्सिटी कैंपस का वो मैंने गवर्नर साहब की मेहरबानी से वो मंजूर करवाया है। अब वो चीफ मिनिस्टर के पास पेंडिंग है, वो मैंने मंजूर करवाई है, और बेइंतहा छोटे काम हैं जो कि लोकल लेवल पर हमने वहाँ किए हैं। और तकरीबन शहर के लिए तकरीबन कोई 60 के करीब ट्रांसफार्मर्स, 70 के करीब विलेजेस इलेक्ट्रीफाई करवाना, ये हमारे क्रेडिट में जाता है। लेकिन सिंध में तो आपको एक और बड़ी सहूलत है कि आप पीर पगाड़ा साहब की पार्टी के, पीर साहब इज अ इन्फ्लुएंशियल मैन, वो अपनी बात बनवा सकते हैं। तो ये जो आपका प्रोजेक्ट है जो चीफ मिनिस्टर के पास है, ये मैंने जो उनके बेटे हैं सदुद्दीन शाह, उनके साथ हम जब गए थे प्रेसिडेंट के पास, हमने प्रेसिडेंट को भी दिया है और प्रेसिडेंट ने उनको ओके किया है, और इंशाल्लाह जल्दी डायरेक्टर निकलेंगे और ये शिकारपुर में ये कैंपस। बेटे की क्या इन्वॉल्वमेंट थी इसमें? नहीं, वो हमारे सूबाई सदर है ना शाह, अपना पीर साहब के बेटे, पीर साहब के बेटे की बात कर रहे हैं आप, प्राइमरी शाह के बेटे की बात कर रहे हैं। पीर साहब के बेटे और मैं जब गए थे प्रेसिडेंट साहब के से मिलने के लिए, तो वहाँ भी मैंने ये रिक्वेस्ट की थी प्रेसिडेंट साहब को कि ये सीएम को डायरेक्टिव करें। एक साल से हमारी पेंडिंग है सीएम के पास,
وہ نکالیں کیا پرابلم کیا لوکل نمائندے جو ہیں جو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ کریڈٹ امتیاز شیخ ہو جائے گا باقی پروجیکٹس کی طرح اس طرح اپوز کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ شیخ صاحب آپ کیوں اتنے کنٹروورشل ہیں جب ان کے آپ منسٹر بھی تھے تب بھی آپ کے کولیگز دیکھیں جی میں کام کرنے کا میرا جذبہ ہوتا ہے میں کرتا ہوں یہ چیز وہ کر لیں یونیورسٹی بنا لیں میں تو ان کو کہا میں نے سی ایم کو آپ چل کے افتتاح کر لیں تو میں تو کبھی میں تو ضرور کام کروں گا اپنے علاقے کے لیے اپنے لوگوں کے لیے اور میں تو میری تو یہ بھرپور کوشش ہوگی کہ آئندہ بھی کروں اور میں سمجھتا ہوں کہ سندھ میں مطلب چیزیں بہتر کرنا ڈوئبل ہے یہاں بہتر ہو سکتی ہیں بہتری ہو سکتی ہے تو اگر میں تعلیم دینے کے لیے یونیورسٹی قائم کرنے کے لیے میں کوشش کر رہا ہوں اور گورنر مجھے اپروو کر کے دے رہا ہے اس کو تو میں سمجھتا ہوں کہ چیف منسٹر صاحب کو بھی اس میں ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے اور اس کو کلیئر کرنا چاہیے آپ اب سیاست کے اندر آپ منسٹر رہ چکے ہیں آپ نے اپنے علاقے میں کام بھی کیے اب یونیورسٹی بنانے کا آپ سوچ رہے ہیں گورنر نے اپروو کیا اس کو جی خدا کرے ہو جائے گی جی انشاءاللہ اور ابھی ایک اور سب سے بڑا پروجیکٹ تھا جو زرداری صاحب نے میرے حوالے کیا تھا گورکھ ہل کا وہ میں ٹریک پہ لایا میں بہت تھوڑا عرصہ رہا ٹوریزم میں ڈیڑھ دو مہینے لیکن میں اس کو ٹریک پہ لایا تھا اور میں نے ڈیٹ دی تھی کہ اس سال اس کو ہم آپریٹو کریں گے ہل اسٹیشن ان سندھ سندھ کے لوگوں کو تحفہ دیں گے ہم کتنے یہ تقریباً 7 سے راستہ جاتا ہے تقریباً 40-50 کلو میٹر سالوں سے سنتے آ رہے ہیں لیکن میں نے اس کو ٹریک پہ لگا دیا تھا پرائیویٹ انویسٹمنٹ بھی لے گئے تھے لینڈ وہاں کی الاٹ ہو گئی کہ نہیں لینڈ نہیں ابھی الاٹ نہیں ہوئی وہ اس کو ڈیولپمنٹ اس کی فیوچر میں ہونی یہ بھی اچھا ہے موٹیل موٹیل بنا رہے تھے وہاں پرائیویٹ سیکٹر کے سے روڈ بنانے کے آپ ڈبلیو ایف ڈبلیو کو ہم نے بات ان سے کر لی تھی لیکن پھر اچانک یہ چینج ہو گیا پورٹ فولیوز وغیرہ جو چیزیں چینج ہوئیں ادروائز وہ اور کینجھر پہ بہت بڑا پروجیکٹ تھا یہ دو میرے ذمے کام دیے تھے زرداری صاحب نے کہا تھا کہ یہ آپ کر کے دے دیں آپ ڈوئر ہیں آپ کر سکتے ہیں تو کریں تو میں دونوں میں مطلب میں کافی ایڈوانس چیزیں کر دیں اب اللہ کرے گا آئندہ جو منسٹر صاحب ابھی آئے ہیں وہ آگے لے کے چلیں گے تو ان کی جو گورکھ ہل میں جو لینڈز ہوں گی یا الاٹ کی جائیں گی لوگوں دیکھیں جی اس کی بنی ہوئی اتھارٹی بنی ہوئی ہے گورکھ ہل ڈیولپمنٹ اتھارٹی پہلے تو وہاں لوگ راستہ بنائیں لوگوں کو اوپر پہنچائیں اور پھر وہاں موٹیل بنے آپ نے کچھ اس کی ٹرانسپیرنسی کا کیا کہ آپ بندر بانٹ نہ ہو آپس میں جو لوگ ہیں انفلوئنشل لوگ ان کو بانٹ دیا جائے نہیں جی وہ جو بھی تھا وہ پلان تھا ہمارا کہ اس میں جو بھی جب بھی یہ کریں گے پہلے روڈ بن جائے پھر وہاں موٹل بنے لوگوں کے اوپر اور پھر جو بھی بنے وہ ٹرانسپیرنٹ طریقے سے کیسے آپ کے خیال میں کیا چیز کیا ٹرانسپیرنٹ اس کا ایک آج کل کے زمانے میں تھرو اس کا اوپن آکشن کے ذریعے آپ چیزیں اوپن آکشن میں کس کو ٹائم کس کو لائن ملتی ہے اوپن آکشن میں تو جو میڈیا سیکرٹری صاحب کے دوست ہوں گے وہ آگے آئیں گے یا منسٹر صاحب آپ قرآن دازی سے کیوں نہیں کرتے آپ قرآن دازی سے کریں نا قرآن وہی ہوگا نا جی آپ قرآن دازی سے کریں گے آپ لوگوں کو پرائز فکس کر دیں نہیں ابھی تو اس میں ٹائم ہے وہ اسٹیج ابھی نہیں آئی لیکن جب بھی آئے گی اگر ہوتے تو ہم ایسے ہی کرتے ٹرانسپیرنٹ ہی ہوتا پرائز فکس کر کے اور اس کی قرآن اندازی کر لیں تو جس کا نام نکلے اس کی قسمت دیکھیں جی بہت سے لوگ ہیں ابھی تک وہاں پہلے تو ان کو موٹیویٹ کریں وہاں جانے کے لیے پھر روڈ بن جائے وہ چیزیں تو میں نے کر لی ہیں وہ آن دا ٹریک ہیں اور انشاءاللہ اللہ نے موقع دیا تو اس کو اسی طریقے سے کریں گے کہ ٹرانسپیرنٹ بھی ہو اور کامیاب بھی ہو شیخ صاحب بڑے لمبے سوالات تھے آپ کے پاس لیکن وقت اتنا جلدی ختم ہو گیا پھر کبھی نشست کریں گے آپ سے دوبارہ بات ہوگی تفصیلی بات ہوگی تھینک یو فار بینگ ود اس ناظرین یہ امتیاز شیخ صاحب تھے ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے سیٹرڈے کو آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی ایک سوشل پروگرام کے ساتھ اور اس وقت تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتا ہوں